आयत दिखा देता हूं। सबसे पहली आयत जो है वो सूरह बकरा सूरह नंबर 2 उसकी आयत नंबर 65 है। उसमें क्या कहता है अल्लाह की बोंगिया, वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फ़िस्सब्ति फ़क़ुल्ना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। फिर तुम्हें अपनी कौम के उन लोगों का किस्सा तो मालूम ही है जिन्होंने सब्बत का कानून तोड़ा था। हमने उन्हें कह दिया कि बंदर बन जाओ और इस हालत में रहो कि हर तरफ से तुम पर धुतकार फटकार पड़े। आय हाय हाय, इसरार अहमद साहब क्या कहते हैं, और तुम्हें इन्हें खूब जान चुके हो जिन्होंने तुम में से ज्यादती की थी हफ्ते के दिन में, तो हमने कह दिया इनसे कि हो जाओ जलील बंदर। इंग्लिश में क्या लिखा है, इंग्लिश में भी पढ़ लेते हैं। And you had already known about those who transgressed among you concerning the Sabbath, and we said to them, be apes, despise. तो यहाँ पे देखिए अल्लाह की बोली और रिवर्स एवोल्यूशन के अल्लाह कह रहा है कि वो इंसानों को उसने बंदर बना दिया। इसी तरीके से अगर आप सूरे माइदा सूरा नंबर 5 की आयत नंबर 60 देखें तो वो भी आप लोगों के सामने पेश कर देता हूं मैं, ताकि जो हजरात इस रिवर्स एवोल्यूशन को नोट डाउन करके रखना चाहता है वो नोट डाउन करके रख ले। ये देखिए, ये आगे स्क्रीन पर, इसमें अल्लाह क्या कह रहा है, कुल हल उनब्बिउकुम बिशर्रिम मिन ज़ालिका मसूबतन इंदल्लाह मन लअनहुल्लाहु व गदिबा अलैहि व जअल मिनहुमुल किरदत वल खनाज़ीर व अबदत तागूत उलाइका शर्रुम मकानन व अदल्ल अन सवाइस सबील। क्या है? Say, shall I inform you of worse than that as penalty from Allah? Those whom Allah has cursed and with whom he became angry and made of them apes and pigs and slaves of Taghut, those are worse in position and further astray from the sound way. यहाँ देखिए अल्लाह क्या कर रहा है, उर्दू में भी पढ़ लेते हैं, सीधा डॉक्टर इसरार अहमद साहब का ही तर्जुमा पढ़ते हैं। आप कहिए क्या मैं तुम्हें बताऊं कि अल्लाह के यहाँ इससे भी बदतर सजा पाने वाले कौन हैं? वो लोग हैं जिन पर अल्लाह ने लानत की और जिन पर वो गजबनाक हुआ और जिन में से इसने बंदर और खंजीर बना दिए और जिन्होंने शैतान की बंदगी की, ये सब के सब बहुत बुरे मकाम में हैं और बहुत ज्यादा भटके हुए हैं सीधे रास्ते से। लो भाई, पहली आयत में अल्लाह ने सिर्फ बंदर बनाया था। इस आयत में जो नार्सिसिस्ट अल्लाह है, सैडिस्टिक गॉड है, उसको इतना गुस्सा आया कि उसने बंदर भी बनाया, सूअर भी बनाया। अब एक हदीस की तरफ भी चलते हैं जो कि हमारे हुज्जतुल मुर्तदीन साहब ने लास्ट टाइम बताया था चूहों के बारे में। लीजिए, वो भी आप लोगों के सामने पेश कर देते हैं। ये लीजिए, जिनको हवाले नोट करना है, रेफरेंसेस नोट करना है, वो नोट डाउन करके रख लीजिए, नोट्स बनाइए, ताकि आप लोग मुझे व्हाट्सएप पे मैसेजेस करके कोई हवाला ना पूछे। सही बुखारी की हदीस नंबर 3305 है। इसमें अल्लाह के रसूल क्या कहते हैं, अबू हुरैरा से रिवायत है, द प्रॉफिट सेड अ ग्रुप ऑफ इजराइलाइट्स वर लॉस्ट, nobody knows what they did, but I do not see them except that they were cursed and changed into rats. अल्लाह ने उनको चूहा बना दिया। For if you put the milk of a she camel in front of a rat, it will not drink it. अगर आप ऊंट का दूध उसके सामने रख दे तो नहीं पिएगा चूहा। But if the milk of a sheep is put in front of it, लेकिन अगर बकरी का या मेंढी का दूध उसके सामने रख दे, it will drink it, तो चूहा पी लेगा। I told this to Kaab, who asked me, did you hear it from prophet? अच्छा, फिर इसने काब से पूछा
جب یہ بتایا، کیونکہ یہ صحابی کو بھی اٹپٹا لگا کہ یہ کیا معاملہ ہے یار، اللہ چوہا بنا دیا یہودیوں کو. تو انہوں نے پوچھا کہ کیا آپ نے اللہ کے رسول سے یہ سنا ہے؟ تو ابو ہریرہ کیا کہتے ہیں؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں آئی سیڈ یس، ہاں. کعب asked me the same question several times. اب اس کو رسول کی بات پہ بھی بھروسہ نہیں ہو رہا، یعنی ابو ہریرہ کی اس بات پہ بھروسہ نہیں ہو رہا کہ رسول نے اس طریقے کی بونگیاں ماری ہے. تو وہ کعب جو ہے وہ بار بار ان سے سوال کرتے رہے، سیم سوال، کہ تم نے اللہ کے رسول سے ایسی سنا؟ تو ابو ہریرہ کہتے ہیں ہاں. اور وہ کہتے ہیں ڈو آئی ریڈ دی تورا، کیا میں تورات پڑھتا ہوں جو تم کو ایسا لگ رہا ہے کہ میں تورات میں سے یہ بات بتا رہا ہوں؟ اللہ کے رسول سے سنی ہے میں نے یہ بونگیاں، وہ میں بتا رہا ہوں آپ کو. تو یہاں دیکھیے کہ اللہ جو ہے وہ بندر بھی بنا رہا ہے، سور بھی بنا رہا ہے، چوہا بھی بنا رہا ہے. لیکن آج کے زمانے میں، آج کی تاریخ میں جو اتنی گستاخیاں کر رہے ہیں، ہم تو نہیں کرتے گستاخی، ہم گستاخی کے قائل نہیں ہیں، لیکن جو گستاخیاں کر رہے ہیں محمد صاحب کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، قرآن کو تو باقاعدہ پورا ٹرینڈ چلا ہوا ہے، ٹویٹر پر، ایکس پر جلایا جا رہا ہے، بدتمیزی کی جا رہی ہے. وہ اپنی گرل فرینڈ کے پچھواڑے پہ اس کتاب سے مار رہے ہیں، سپینکنگ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد اس کو پیروں سے کچل رہے ہیں، جلا رہے ہیں. تو اللہ ان کو تو نہیں بنا رہا، نہ بندر بنا رہا، نہ سور بنا رہا، نہ چوہا بنا رہا. تو یہ اللہ کا کیا معجزہ ختم ہو گیا ہے کیا؟ اب اللہ نہیں کر پا رہا؟ یا پہلے شیر تھا اللہ، وہ رہتا نا کہ جو گنڈے موالی ہوتے ہیں، یہ ان کا ایک مطلب ان کا وقت ہوتا ہے، ان کا دور ہوتا ہے. جب وہ اس دور سے گزر جاتے ہیں تو ان کو گلی کا جو چھوٹا موٹا گنڈا ہے نا، وہ بھی چماٹا دے کے چلے جاتا ہے، اور وہ کچھ نہیں کر پاتے، کیونکہ ان کا دور تھا، اس میں وہ شانے تھے، اس میں وہ شانے تھے، لوگوں کو مارتے تھے، لوٹتے تھے، زمین ہڑپ لیتے تھے، کوئی کچھ کر نہیں پاتا تھا. لیکن جب ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں، ان کا دور ختم ہو جاتا ہے، تو چلتا پھرتا بھی ٹپلی مار کے جاتا ہے. تو مجھے تو ایسی لگ رہا ہے کہ اب وہ اللہ کا دور ختم ہو گیا ہے، اب وہ نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اتنے سارے لوگ جو گستاخیاں کر رہے ہیں، ان کا اللہ کچھ بھی نہیں کر پا رہا ہے. تو ہمارے مومن حضرات تھوڑا سوچئے گا اس بارے میں کہ یہ آپ کا اللہ جو ہے، یہ اس کو آپ کیوں خدا مان بیٹھے ہیں، جو اس طریقے کی بونگیاں مارتا ہے جس کو ثابت نہیں کر سکتے، اور جب ثابت کرنے کا ٹائم ہے تو اللہ کسی کو بندر بنا نہیں رہا ہے.